हालत है। देखिए, एक तो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी होती है, उसकी तो हम बात ही ना करें ना, उसको जिस तरह यूज किया जा रहा है। एक तो आपके आइन में कहते हैं हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, आला अदलिया है, आपकी सुपीरियर जुडिशरी है, कि आपकी पूरे पाकिस्तान की सुपीरियर जुडिशरी इस बात पे मुत्तफिक है कि आपके जुडिशियल प्रोसेस में इंटरफेरेंस की जा रही है। अब देखिए, कुछ भी जब आप करते हैं उसका कुछ मकसद होता है। अब मकसद क्या था इस इंटरफेरेंस का? मकसद यह था कि फैसले अपनी मर्जी के लेने हैं। अब फैसले अपनी मर्जी के लेने हैं, जब मर्जी से फैसला लेना हो तो एक चीज की कुर्बानी देनी पड़ती है, वो आइन और वो कानून है। अगर आइन और कानून के मुताबिक जुडिशियल प्रोसेस चले तो फिर जो शख्स मासूम होता है उसको सजा नहीं होती। लेकिन यहां पे इमरान खान साहब, क्योंकि वो मासूम है, उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया, तो जाहिरी बात है उनको सबक सिखाने के लिए, उनको सजा देने के लिए, ये बताने के लिए कि उन्होंने हमारे मुल्क के खिलाफ साजिश हुई उनकी हुकूमत हटाते वक्त, तो सजा तो देनी थी इमरान खान साहब को। अब सजा देनी थी तो उसके लिए सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट क्या थी कि इन्वेस्टिगेशन प्रोसिक्यूशन कॉम्प्रोमाइज्ड हो। वो तो हो गई, आपकी हुकूमत आ गई। चले अब जी जुडिशियल प्रोसेस को भी हम कॉम्प्रोमाइज करते हैं। तो अब कुछ जजेस हैं जो फिर भी असूल के साथ खड़े हो जाते हैं, वो कहते हैं कि मैं ये गलत काम नहीं करूंगा। तो ये जो लेटर्स आ रहे हैं ये इसी चीज का शाखसाना है। इससे ये इस्टेब्लिश हो रहा है कि कुछ जजेस अभी भी हैं इस मुल्क में जो असूल को, जो आइन को, जो कानून को नजरअंदाज नहीं कर रहे। देखें, जिस तरह इद्दत केस का फैसला हुआ, तोशाखाना केस का फैसला हुआ, जितने भी कन्विक्शंस हुई इमरान खान साहब के केसेस में, कोई दुनिया का कानून, कोई दुनिया का आइन, हमारा अपने मुल्क का आइन, हमारे अपने मुल्क का कानून उस प्रोसेस को फेयर नहीं कह सकता। अंधेरों में, रात के अंधेरों में भी ट्रायल चला, एक दिन 15-15 घंटे हेयरिंग हुई, जजेस को भी कोई मसला नहीं हुआ। अब वही केस जब हम अपील में लेके आते हैं तो वो केस एक एक हफ्ते की तारीख पड़ती है, वकील नहीं आता, तो जजेस को कोई मसला नहीं होता। लेकिन जब हम कहते थे जी तारीख दे दे एक दिन की, केस की तैयारी करनी है, तो तारीख नहीं मिलती थी। उल्टा कहा जाता था नहीं बहस करोगे तो हम डिसाइड कर देंगे, आपका राइट क्लोज कर देंगे। और किया, डिफेंस का मौका नहीं दिया, 342 की स्टेटमेंट नहीं रिकॉर्ड हुई। वो सारा प्रोसेस अभी अपील में, साइफर केस में आपने देख लिया, उसका मजाक उड़ रहा है उस प्रोसेस का। वो जजेस को आपने इन्फ्लुएंस किया। तो बात एंड पे मैं कंक्लूड इस बात पे, टॉप पॉइंट यही करूंगा कि प्रोसेस को आपने कॉम्प्रोमाइज किया, उसमें इंटरफेयर किया। मकसद क्या था आपका कि हमने एक शख्स को जो मासूम है उसको जेल के अंदर डालना है, उसको सजा देनी है। और सजा किस चीज की देनी है कि उसने सच बोला, अपने मुल्क के बारे में सोचा, अपनी आवाम के बारे में सोचा। अब देखें, एक और बड़ा इशू है, रऊफ साहब ने थोड़ा जिक्र किया, लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, इस वक्त दो इश्यूज हैं जो वो कर रहे हैं, कुछ मुल्क के पावरफुल लोगों को वो पसंद नहीं आ रहे, उसमें पंजाब हुकूमत भी शामिल है। एंटी टेररिस्ट कोर्ट के 5 जजेस अपॉइंट होने हैं, और वो जजेस वो हैं जिन्होंने 9 मई के केस सुनने हैं। अब उन्होंने, देखें, कानून कहता है जब जुडिशियल बॉडी के कोई ऑफिसर्स अपॉइंट होते हैं, इन कंसल्टेशन विद द चीफ जस्टिस होते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है अल जिहाद केस में, कंसल्टेशन मींस बाइंडिंग ऑर्डर बाय द चीफ जस्टिस, कि चीफ जस्टिस जो नाम देगा, द गवर्नमेंट इज बाउंड कि उन्होंने उसको नोटिफाई करना है। अब हो रहा क्या है, नाम गए में लेकिन नोटिफाई नहीं हो रहा। अपनी मर्जी के जजेस चाहिए, हुमायूं दिलावर जैसे, अबुल हसनात जैसे, जो केस इस तरह चलाएं कि सबूत भी ना हो तो सजा दी जाए, डिफेंस का मौका भी ना दिया जाए। तो ये एक बड़ी फ्रिक्शन है। और सेम केस 400 इलेक्शन पिटिशंस हैं, 9 जजेस आपने मांगे लाहौर हाई कोर्ट से, उन्होंने आपको 9 नाम भेजे 2 डिफरेंट लेटर से, आपने उसमें से 2 जजेस अपॉइंट कर दिए, और बड़े काबिल जजेस थे, बाकी 7 आपने उनको नोटिफाई नहीं किया। अब आप कह रहे हैं हमें दे, हम खुद पिक एंड चूज करेंगे। भाई, इलेक्शन कमीशन इज पार्ट ऑफ द रिगिंग प्रोसेस, हाउ कैन इट चूज द जजेस कि हम चूज करेंगे जो फैसला करेगा हमारे खिलाफ या हमारे हक में। हम तो कहते हैं इसमें इलेक्शन कमीशन इज पार्ट ऑफ द रिगिंग।
آپ کیسے چوز کریں گے جج؟ اس وجہ سے جو آپ کو نام دیے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے وہ آپ پہ بائنڈنگ ہے، آپ نے ان کو فالو کرنا ہے، اور یہی سورس آف فرکشن ہے اس وقت کرٹیسائز کیا جا رہا ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو، کیونکہ وہ جھک نہیں رہے کسی کی خواہشات کے آگے، کسی کے آرڈرز کے آگے، وہ قانون کو، وہ آئین کو فالو کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس طرح باقی کس طرح سائفر کیس ڈیلے کیا جا رہا ہے اور عدت کیس ڈیلے کیا جا رہا ہے، وہ نعیم اس پہ آپ کو کافی کلیئرلی بتا دیں گے۔ بس میں اس میں دیکھیں بات بس کنکلوڈ کروں گا، اگر دیکھیں ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس ملک نے آئین کے مطابق چلنا ہے کہ کسی کی خواہش کے مطابق چلنا ہے، اگر خواہش کے مطابق چلانا ہے تو پھر اس آئین کو ہم سائیڈ پہ کر دیتے ہیں، ایک دفعہ یہ اناؤنس کر دیتے ہیں کہ اس ملک میں بادشاہت چلے گی، یا تو پھر میں آپ کو سولوشن دیتا ہوں، اگر آپ نہیں باز آنا، آپ نے ججز کے گھروں میں کیمرے لگانے ہیں، آپ نے ان کو ڈرانا ہے، دھمکانا ہے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو کمپرومائز کرنا ہے، تو پھر ایک کام کریں، آرٹیکل 14 ہے جو رائٹ ٹو پریویسی دیتا ہے اس ملک کو، اس ملک کے شہریوں کو، اس میں امینڈمنٹ کر دیں، آپ امینڈ کر دیں کہ ہر شخص کی رائٹ ٹو پریویسی ہوگی، لیکن اگر اس کی سرویلنس کرنی ہے، اس کو بلیک میل کرنے کے لیے، تو اس کی رائٹ ٹو پریویسی کا فنڈامنٹل رائٹ ہم نہیں ہوگا، آپ ختم کر دیں، یا آپ اس ملک کا جو آئین کا بنیادی ڈھانچہ ہے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری، کہ جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہوگی ایگزیکٹو سے، لیجسلیچر سے، یا آپ اس ڈھانچے کو تبدیل کر دیں۔ جی ہم نہیں کہتے جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہوگی، جوڈیشری تابع ہوگی کسی بادشاہ کے آگے یا کسی حکمران کے آگے جو کہتا ہے میں آئین کو نہیں مانتا، میں قانون کو نہیں مانتا، میں خواہشات پہ ملک چلاؤں گا۔ تو آپ کانسٹیٹیوشن امینڈ کر دیں، کہہ دیں کہ جی جوڈیشری آپ کی انڈیپینڈنٹ نہیں ہوگی، کچھ لوگوں کے تابع رہے گی، تو ٹھیک ہے ہم مان لیتے ہیں، جو آئین کہے گا ہم وہ مانیں گے۔ دیکھیں میرا ملک کا آئین کہتا ہے بالکل سٹارٹ میں، پریامبل میں جو اس میں لکھا گیا ہے کہ اس ملک کے شہریوں کا فرض ہے کہ انہوں نے لڑنا ہے آپریشن اور ٹیرری کے خلاف، یہ ہماری فنڈامنٹل آبلیگیشن ہے۔ اگر ہم سب انکلوڈنگ میڈیا، آپ دیکھیں فورتھ پلر آف سٹیٹ ہیں، آپ کی آواز بند ہوگی، ہماری آواز بند ہوگی، ہماری آواز بند ہوگی تو اس ملک کی آواز بند ہوگی۔ اس وقت یہ بڑا نازک موڑ ہے اس ملک میں، اس وجہ سے میرے خیال سے ہم ججز کا ہمیں بازو بننا پڑے گا، کیونکہ وہ ہمیں فیور نہ دیں، فیور نہیں چاہیے، انصاف کریں، انصاف کریں گے خان صاحب 2 دن میں باہر آ جائیں گے، جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہوگی تو۔ آخر میں فیض احمد فیض صاحب کا شعر ہے، میں چیف جسٹس صاحب کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں کہ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے، منصف ہو تو اب حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے۔